Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope you are all fine and I pray for your health and prosperity. कंटेंट राइटिंग्स हमारी सीरीज़ चल रही है जिसके अंदर हमने पहले काफ़ी सारे टिप्स देखी हैं और उन टिप्स की मदद से हम अपने आर्टिकल्स को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। और अब देखना ये है कि हमने जब आर्टिकल लिख लिया, हमने अपनी प्रैक्टिस कर ली, तो अब ये आर्टिकल हमने कहाँ पे लिखना है। हमने ऐसी स्पेस, ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जो फ्री भी हो और जिसके ऊपर यूज़र भी बेशुमार हों और उसकी ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा हो और वो ट्रैफिक भी स्पेशली यूएसए की हो। आई ऑलरेडी डिस्कस विद यू रिगार्डिंग कोरा प्लेटफॉर्म, लिंक्डइन और एक और प्लेटफॉर्म जो मैं यूज़ करता हूँ और जिसका इंटरफेस आपके सामने है, ये है मीडियम डेली डाइजेस्ट। अब इसको हम देखेंगे कि हम इसके ऊपर कैसे अपना आर्टिकल पब्लिश कर सकते हैं और हम कैसे अपने आप का अपना नेटवर्क जो है वो बेहतर कर सकते हैं। तो वहाँ से इसके पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपके साथ आज का जो वीलॉग है वो मैंने आपके साथ डिस्कस करना है, शेयर करना है। आप देख रहे हैं कि ये मेरे वो आर्टिकल हैं जो मैंने यहाँ पे आर्टिकल लिखे हैं और ये इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है और ये बेसिकली यूएसए का प्लेटफॉर्म है और मीडियम डेली डाइजेस्ट के नाम से है। तो अब हम इसके ऊपर मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि हम जितने भी आर्टिकल लिखेंगे वो इसके ऊपर लिख सकते हैं और लेकिन इसकी मिनिमम जो फ़ीस है, जो एक आप यूँ कह लें कि एक साइन इन की फ़ीस है, ओनली मेंबर्स जो होते हैं ना वो यहाँ पे रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं। बाकी जो लोग हैं वो इसके ऊपर बहुत कम आर्टिकल जो है ना वो कंप्लीट आर्टिकल रीड और राइट नहीं कर सकते। तो वो उसके हवाले से मैंने आपके साथ ये चीज़ें शेयर करनी है। तो देखें यहाँ पे कि ये उन दूसरे लोगों के आर्टिकल हैं जो यहाँ पे उन्होंने लिखे हैं कि these three boring income stream earn me $5 per month from writing, how not to seduce a woman, how much does the YouTube pay, 5 unique website to earn money online, passive income powerhouse, earn extra cash with minimal effort. If you believe aggressive marketing does not work, you are unfortunately wrong. तो ये किस्म के बेशुमार किस्म के यूँ समझें कि यहाँ पे आर्टिकल अवेलेबल हैं। और देखें दूसरा इसका ये कि ये पैरामीटर हैं ऑनलाइन मार्केटिंग के टिप्स। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे वो आर्टिकल आ जाएंगे। इसके अलावा अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो ये आर्टिकल हैं। अगर इसके आप मेक मनी ऑनलाइन तो उसके लिए ये आर्टिकल यहाँ पे आ जाएंगे। और इसी तरह बेशुमार किस्म हाउ टू मोनेटाइज योर ट्विटर अकाउंट, 5 ऑनलाइन ट्यूटरिंग साइट्स टू मेक इतने 500 अ मंथ डॉलर एवरेज, बेस्ट 6 मीडियम अल्टरनेटिव टू मेक मनी ऑनलाइन राइटिंग। ठीक है, तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये डिफरेंट लोग हैं जो आपको यहाँ पे आर्टिकल लिखते हुए नज़र आएंगे और डिफरेंट टॉपिक पे हैं। मनी पे हैं, पाइथन पे, सेल्फ इम्प्रूवमेंट पे, राइटिंग पे, टेक्नोलॉजी पे, सोशल मीडिया है, वेब डेवलपमेंट है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, एंटरप्रेन्योरशिप है, हिस्ट्री है, स्टार्टअप है, साइंस है, हेल्थ है, बिजनेस है, मार्केटिंग है, वर्क है, एजुकेशन है। तो ये यहाँ के सारे आप देखें तो इस तरह के डिफरेंट आर्टिकल्स आप यहाँ पे रीड भी कर सकते हैं। मैंने 3-4 जो टिप्स बताई थी बहुत अच्छे आर्टिकल लिखने की, उनमें सबसे जो बड़ी टिप्स थी कि मोर रीडिंग। अब अगर आपकी जिस टॉपिक पे लिखना चाहते हैं यहाँ पे आएँ, यहाँ पे आप अपने पहले आर्टिकल्स को पढ़ें, डिफरेंट लोगों को पढ़ें और उसके बाद उसको राइट करें। पहले रीड करें और फिर राइट करें। तो ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो फ़ीस है, मेंबरशिप फ़ीस है, वो $5 है। अगर आप फिर मेंबरशिप फ़ीस नहीं लेते हैं तो राइट भी आपको आधा आर्टिकल ये रीड करने देते हैं। इसके बाद आगे मैं ओनली मेंबर्स कैन रीड दिस। तो $5 आई थिंक नो बिग अमाउंट नहीं है, लेकिन आपकी यहाँ पे जो नेटवर्किंग होती है वो बहुत अच्छी है। मैं अपनी आपको नेटवर्किंग दिखाता हूँ कि ये देखिए ये मेरा नेटवर्किंग है। नेटवर्किंग मीन्स ये राइजुल्फ़कार के नाम से मैंने अपना यहाँ पे अकाउंट डेवलप किया हुआ है और यहाँ पे देखें कि मेरे 54 फॉलोअर्स हो चुके हैं और ये मेरे सारे आर्टिकल हैं यहाँ पे। इस पे देखें और इसको अगर मैं आपको स्टैट्स की बात करूँ तो ये देखें स्टैट्स के में
کہ میرے آرٹیکل کتنے ریڈ ہو رہے ہیں، کلیپ کتنے اور ڈیلی ویوز کتنے ہو رہے ہیں. تو یہ ویوز کی ہے کہ اتنے میرے ویوز آ رہے ہیں. اور یہ کب ہوئے ہیں؟ یہ میرے دیکھیں کہ یہاں سے آگے مطلب ہے کہ اس مہینے کے 10 تاریخ کے آگے سے لے کے میرے ویوز کچھ بہتر ہوئے ہیں. اس سے پہلے ویوز بہت کم تھے، ڈیلی 4 5 7 3 2 4 اسی میں تھے. لیکن اس کے بعد اس مہینے کا تقریباً پچھلا منتھ بھی میں نے اس کے اوپر کافی کام کیا ہے، اور اس مہینے بھی میں نے کافی کام کر رہا ہوں. تقریباً ڈیلی یا 2 دن کے بعد ایک آرٹیکل لکھتا ہوں. اور یہاں پہ دیکھیں کہ میرے ویوز آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں، اسی طرح فالوورز بھی بڑھ رہے ہیں. تو میں نے وہ کیسے اس کو کیا، دیکھیں یہ کلیپ ہے، یہ آرٹیکل کے اوپر کلیپ ہوتا ہے، رسپانس ہوتا ہے، ریڈ ہوتا ہے. تو یہ سارے کے سارا اگر اسٹیٹس آئیں تو یہ دیکھیں آگے آپ اسٹیٹس بھی دیکھ سکتے ہیں کہ فردر اس کے اسٹیٹس کتنے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں ویوز ہیں، ارننگ نہیں ہے، ریڈ 1 ہے، 25 ریڈ ریشو ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اس طرح کے ٹوٹل ویوز ہیں، 1 ممبر ویوز ہے، 3 نان ممبر ویوز ہیں. تو یہ آ جاتے ہیں. اور اس طرح ریڈ ایٹ لیسٹ 30 سیکنڈس. تو یہ سارے کا سارا انگیجمنٹ جو آپ کے آرٹیکل کے ساتھ ہو رہی ہے، تو ساری کی ساری اس کی ڈیٹیل یہاں پہ اویلیبل ہوتی ہے. تو یہ ہے اس کا بینیفٹ کہ سب سے پہلے تو یہ آپ $5 دے کے خود لکھ سکتے ہیں اور دنیا جہان کے آرٹیکل جو ہے نا وہ آپ یہاں سے ریڈ کر سکتے ہیں. دوسرا یہ کہ نیٹ ورکنگ ہے. تو نیٹ ورکنگ آپ کی بہتر ہو جاتی ہے. آپ اپنی اس ٹریفک کو کسی اور پلیٹ فارم پہ بھی، اپنی ویب سائٹ پہ، اپنے کسی اور بلاگ پہ بھی لے جا سکتے ہیں. تیسرا یہ ہے کہ اتھینٹسٹی آ جاتی ہے کہ جب آپ کا آرٹیکل اس کے اوپر پبلش ہوتے ہیں تو اگر آپ کو کسی جگہ پہ چاہیے ایز آپ گھوسٹ رائٹر کے طور پر اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہے ہیں یا ایز اے رائٹر کے طور پر پریزنٹ کر رہے ہیں، تو یہاں کا جو یہ جتنے بھی آپ کے آرٹیکل لکھے ہوئے ہیں ان کو آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں ایز اے سیمپل کے طور پر، ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں ہمارے سیمپلز ہیں. تو آپ اس کو ایز اے سیمپل کے طور پر پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور چوتھا یہ ہوتا ہے کہ نیٹ ورکنگ آپ کی بہتر ہو جاتی ہے. آپ لوگوں کے آرٹیکلز کے اوپر کومنٹس کریں اور لوگوں کے آرٹیکل کو جب ریڈ کریں گے تو اس کے اوپر کومنٹس کریں گے تو الٹیمیٹلی وہ بھی آپ کو رپلائی کرتے ہیں. جب آپ کو رپلائی کرتے ہیں تو اٹ مین کہ آپ کی آپس کے اندر جو نیٹ ورکنگ ہے وہ بہت بہتر ہو جاتی ہے، اور اس سے آپ کے جو ریویوز ہوتے ہیں، جو ریڈنگ ہوتی ہے وہ بھی بہتر ہو سکتی ہے. اور آخری جو چیز ہے کہ یہاں پہ ہم جو ہے پاکستان سے ارن نہیں کر سکتے. دیٹس ویری سوری، دیٹس ویری بیڈ نیوز فار می، فار یو اینڈ فار آل پاکستانیز. سپوزلی کچھ لوگوں کو انہوں نے انڈیا جس کے اندر شامل تھا، برازیل تھا، کچھ لوگوں کو انہوں نے لاسٹ 1 منتھ انہوں نے ان کو اپروول دی تھی، لیکن اس کے بعد آئی تھنک کہ دوبارہ وہ ودرا کر لیا ہے. آئی ڈونٹ نو اس وقت انڈیا کے پاس یہ اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے. جو انہوں نے ایک لیٹر جاری کیا تھا یا جو ایک نوٹس جاری کیا تھا اس کے اندر انڈیا کے ساتھ اور بھی کچھ کنٹریز شامل تھے جو میڈیم پہ مونیٹائز کر سکتے تھے یا اس کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو یوز کر سکتے تھے اور ارن کر سکتے تھے. لیکن اس کے بعد نیوز آئی تھی کہ وہ ابھی پروسیس جو ہے نا وہ ڈیلے کر دیا گیا ہے. تو آئی ڈونٹ نو کہ انڈیا کے ساتھ یہ انڈیا والے کما سکتے ہیں بھائی یہ نہیں کما سکتے ہیں، لیکن پاکستان میں یہاں سے امپاسبل ہے، تو ممکن نہیں ہے. تو یہ ہے، لیکن یہاں سے جو نیٹ ورکنگ ہوتی ہے وہ بہت بہتر ہو جاتی ہے. اور جو آپ کے ساتھ جو ایک ریلیشن ڈیولپ کر لیتے ہیں اپنے ریڈر کے ساتھ، اپنے دوسرے رائٹرز کے ساتھ، تو وہ ایک بہت اچھا آپ کو ہوپ فلی آپ کے لیے بہتر ہوگا. تو یہ تھا میڈیم کا تعارف اور میڈیم کی ڈیٹیل. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. اگر پسند آئی ہے تو کمنٹ ضرور کریں، اور اس کے علاوہ سبسکرائب ہمارے چینل کو ضرور کریں تاکہ ہم بھی گرو کریں، آپ بھی گرو کریں. امید ہے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.